वेलकम बैक। आपको बताएं, सेनेट का टिकट ना मिलने पर पीटीआई नाराज रहनुमाओं के सलमान अकरम राजा से मुलाकात हुई है। मुलाकात करने वालों में इरफान सलीम, खुर्रम ज़ीशान और आयशा बानो शामिल। नाराज रहनुमाओं ने सलमान अकरम राजा को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। ज़राए के मुताबिक सलमान अकरम राजा कल नाराज उम्मीदवारों के हमरा अली अमीन से मुलाकात भी करेंगे। सेनेट का टिकट ना मिलने पर पीटीआई नाराज रहनुमाओं की सलमान अकरम राजा से मुलाकात हुई है। सलमान अकरम राजा ये मामला उठाएंगे आगे अपनी क़यादत के आगे, और साथ ही साथ वो अली अमीन गंडापुर से भी मुलाकात करेंगे। शाम में जारी झड़पों और इसराइली फ़ज़ाई हमलों पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास तलब किया गया। इजलास में पाकिस्तान ने इसराइली जारहियत की शदीद मज़म्मत करते हुए शामी खुद मुख्तारी के एहतराम का मुतालबा किया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा कि इसराइल की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ इसकी बेलगामी का सबूत हैं। आलमी बरादरी की खामोशी और इसराइल को जवाबदेह ना ठहराने की वजह से इन हमलों में इजाफा हो रहा है। मुल्क भर में तूफानी बारिशें 178 अफराद जाँ बहक और 491 जख्मी हो गए। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने 26 जून से 17 जुलाई तक मानसून बारिशों से जानी और माली नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी। पंजाब में 50 बच्चों समेत 108 अफराद जाँ बहक, 398 जख्मी हुए। खैबर पख्तूनख्वा में 38 जाँ बहक और 57 अफराद जख्मी हुए। सिंध में 20 अफराद, बलोचिस्तान में 16 जान की बाजी हार गए, जबकि आज़ाद कश्मीर में एक शख्स जाँ बहक हुआ। गुज़िश्ता 24 घंटों में बारिशों से 22 बच्चों समेत 54 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि 227 अफराद जख्मी हुए। एनडीएमए के मुताबिक मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों में 88 घरों को नुकसान पहुंचा। मजमूई तौर पर अब तक 610 घरों को नुकसान पहुंचा, जबकि 126 मवेशी पानी में बह गए। रावलपिंडी में 15 घंटे में 230 मिलीमीटर बारिश से नदी नाले भर गए। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। नाला लई की सतह 20 फीट तक खतरनाक हद तक बुलंद हो गई है। चकवाल में क्लाउड बर्स्ट के बाद 423 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। डैम का बंद टूट गया। बारिशों के बायस चकवाल और रावलपिंडी में इमरजेंसी नाफिज करते हुए एक दिन की छुट्टी का ऐलान किया गया। रावलपिंडी में मुसलसल 18 घंटे बारिश ने तबाही मचा दी। पानी घरों और दुकानों में दाखिल हो गया। शहर के नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। गाड़ियां पानी में फंस गईं। नदी नालों में भी शदीद तुग़यानी है। मोरगा में सैलाबी पानी में फंसे 5 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। मुसलसल 18 घंटों से जारी रहने वाली मूसलाधार बारिश ने जुड़वा शहरों में तबाही फैला दी। मूसलाधार बारिश से पानी घरों में दाखिल, सड़कें और गलियां तालाब का मंजर पेश करने लगे। मुसलसल बारिशों के बायस नाललई में पानी की सतह खतरनाक हद तक पहुंच गई। नाललई में कटारियां पुल पर 23 फीट और गवाल मंडी के मकाम पर पानी की सतह 22 फीट तक पहुंच गई। रावलपिंडी में शहरियों को महफूज मकामात पर सायरन और मसाजिद में ऐलानात किए जा रहे हैं। स्वापुल जीटी रोड पर तुग़यानी के बायस मुतअद्दिद गाड़ियां पानी में फंस गईं। रावलपिंडी में धमियार रोड पर एक शख्स पांव स्लिप होने से बरसाती नाले में डूब गया, जबकि शहरी की कीमती गाड़ी भी पानी में बह गई। रावलपिंडी में मोरगा के करीब सैलाबी पानी में फंसे 5 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। 5 अफराद बरसाती सैलाबी पानी घर में दाखिल होने पर छत पर महसूर थे। चक्री रोड लादिया गांव में फंसी फैमिली को हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू किया गया। रेस्क्यू हुकाम ने बताया, बारिश और सैलाबी पानी से 27 ऑपरेशन जारी हैं। सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में 300 अमदादी कारकुन हिस्सा ले रहे हैं। अब तक मुख्तलिफ ऑपरेशन में 19 अफराद को रेस्क्यू किया गया। एक को तशवीशनाक हालत पर अस्पताल मुंतकिल किया गया। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में शदीद बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया। शदीद बारिश से F8 की अहम शाहराह बैठ गई। पाक फौज ने शदीद बारिशों के बाद मुल्क भर में फ़ज़ाई रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान 109 मुसाफिरों को हेलीकॉप्टर्स के जरिए महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर्स ने दुश्वार गुजार इलाकों में इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। चक्री राजगन गांव में पाक फौज ने हेलीकॉप्टर के जरिए 3 अफराद को रेस्क्यू किया। चकवाल और खानपुर में फ़ज़ाई मिशंस के दौरान 27 मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। चक मौजू से 10 और ढोक भद्दर से 31 मुतासरीन को निकाला गया। दारापुर में रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान 38 शहरियों को बचा लिया गया। पाक फौज और मुकामी इंतजामिया की जानिब से मुतासरीन को लाइफ जैकेट्स और फौरी इमदाद भी फराहम की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि क्लाउड बर्स्ट से गैर मामूली सूरत हाल का सामना है। आइंदा भी क्लाउड बर्स्ट का अंदेशा है। हमें अभी से तैयारी करनी चाहिए। किसी भी मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए इक़दाम किए जाएँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर दौरे के मौके पर गुफ्तगू। कहा कि मौजूदा बारिशों के दौरान पंजाब समेत दीगर सूबों में इक़दाम किए गए हैं, जिसकी वजह से नुकसानात कम हुए हैं। पंजाब और शुमाली इलाकों में शदीद बारिशें हो रही हैं। सूबे तैयारी के साथ सूरत हाल से निमट रहे हैं। बारिशों के बायस होने वाले जानी और माली नुकसान पर अफसोस है।
حالیہ دنوں میں چکوال میں بہت موسلادھار بارش ہوئی، لاہور میں اور پہاڑی علاقوں میں، اسلام آباد میں، جنوبی پاکستان میں شاید اتنا اس کا زور نہیں ہے جو کہ پنجاب میں اور شمالی علاقوں میں ہے۔ پنجاب میں بے پناہ بارشیں ہوئیں، اس کا مقابلہ پنجاب حکومت نے چیف منسٹر مریم نواز شریف کی قیادت میں اور اسی طریقے سے دوسرے صوبوں نے بڑی اچھی تیاری کے ساتھ کیا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ نقصانات کم ہوئے، لیکن جو جانیں چلی گئیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ آئندہ آنے والے سالوں میں یہ جو کلاؤڈ برسٹ جو ہیں، یہ اس میں زیادہ شدت آئے گی، انٹینسٹی آئے گی، تو اسی طریقے سے ہمیں ابھی سے آئندہ کے لیے اس کی تیاری کرنی چاہیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹانگوں میں سوجن اور ہاتھوں پر نیل پڑنے کی خبروں کی وائٹ ہاؤس نے تصدیق کر دی ہے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مکمل طبی معائنہ کیا گیا۔ طبی ماہرین کے مطابق سوجن بڑھتی ہوئی عمر کا قدرتی اثر ہے۔ امریکی صدر کی عمر 70 سال سے زیادہ ہو چکی ہے، جس کے باعث ان کے شریانوں کی صلاحیت میں کمی واقع ہوئی ہے۔ ہاتھوں پر پڑنے والے نیلوں کے حوالے سے ترجمان نے کہا کہ یہ یا تو بار بار ہاتھ ملانے کی وجہ سے ہیں یا صدر کے دل کی صحت کے لی جانے والے اسپرین کے مستقل استعمال کا نتیجہ ہیں۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ کی حالت مستحکم ہے اور وہ اپنی معمول کی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں، تاہم ان کی صحت پر مسلسل نظر رکھی جا رہی ہے۔ غیر معیاری پیٹرول کی وجہ سے ایران کے صدر مسعود پزشکیان کو ٹیکسی میں سفر کرنا پڑ گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق حال ہی میں ایرانی صدر ایران کے شہر تبریز جا رہے تھے۔ اس دوران قافلے کی 3 گاڑیوں پر قزوین صوبے کے پیٹرول سٹیشن سے پیٹرول ڈلوایا، تاہم پانی ملے پیٹرول کے باعث گاڑیاں خراب ہو گئیں اور قافلہ درمیان میں رک گیا، جس کے بعد ایرانی صدر نے مقامی حکام کو اطلاع دیے بغیر خود ہی ایک نجی ٹیکسی کا انتظام کیا اور تبریز پہنچے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے 26 ارکان کو سینٹ الیکشن میں ووٹ کا حق مل گیا۔ معطلی اور نااہلی کے ریفرنس کے معاملے پر حکومتی اور اپوزیشن کمیٹی میں اتفاق ہو گیا۔ حکومتی اور اپوزیشن کمیٹی کے اجلاس کے بعد وزیر پارلیمانی امور پنجاب مشتبہ شجاع الرحمان کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ آئندہ اجلاس میں اپوزیشن اور حکومتی ارکان کی طرف سے گالم گلوچ اور ممبر کی تضحیک نہیں کی جائے گی۔ لیڈر آف اپوزیشن کے ایوان میں بات کو وزن دیا جائے گا، کوئی نعرے بازی نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے خطاب میں بھی کوئی احتجاج نہیں ہوگا اور نہ نعرے لگیں گے۔ انہوں نے کہا کہ معطل 26 ممبران سینٹ الیکشن میں ووٹ ڈال سکیں گے۔ معطل ارکان کی بحالی کا اعلان اسپیکر خود کریں گے۔ ایتھکس کمیٹی معاہدے کی خلاف ورزی پر سزا کا تعین کرے گی۔ پنجاب حکومت نے میٹرو بس اور اورنج لائن ٹرین میں ٹوکن سسٹم ختم کر کے ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب مسافر کریڈٹ کارڈ، ڈیبٹ کارڈ، موبائل ایپس اور NFC ٹیپ اینڈ گو کے ذریعے کرایہ ادا کر سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے میس ٹرانزٹ سسٹم کے لیے ٹی کیش کارڈ کی منظوری دے دی ہے۔ ٹی کیش کارڈ کے ذریعے صبح بھر میں ہر میٹرو بس یا اورنج لائن پر سفر ممکن ہوگا۔ ماس ٹرانزٹ سسٹم میں اسٹوڈنٹس کے لیے الگ کارڈ متعارف کروایا جائے گا۔ اجلاس میں موٹر سائیکل رکشے کے متبادل کے طور پر الیکٹرک رکشہ متعارف کرانے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے الیکٹرک رکشہ پروجیکٹ کے لیے تجاویز اور سفارشات طلب کر لیں۔ حیدرآباد سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں حالیہ بارشوں کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے متعلقہ اداروں کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ بارش کے دوران عوامی تحفے کو ہر حال میں یقینی بنایا جائے۔ بارش کے بعد شہری سہولیات کی جلد از جلد بحالی یقینی بنائی جائے۔ حیدرآباد میں بارش کا پانی پمپوں سے ہی نکالنا پڑتا ہے۔ عوام کو ہونے والی تکالیف پر معذرت خواہ ہیں۔ قوم ذرا نیو یارک اور نیو جرسی کے حالات بھی دیکھ لے، جہاں بارش ہوگی وہاں پانی کھڑا ہوگا۔ یہ ہماری میونسپل ایجنسیز نے کہ وہ شہر کو جلد سے جلد صفا کریں، اور خاص طور پہ جو پیر کو بارش ہوئی تھی، جو کہتے ہیں 1 گھنٹے میں یا کچھ گھنٹوں میں 107 ملی میٹر بارش میکسیمم حیدرآباد میں ہوئی، اور اس وقت لطیف آباد میں پانی نہ ہونے کے برابر ہے۔ 80% پانی 24 گھنٹے کے اندر نکل گیا تھا۔ ضرور لوگوں کو تکلیف ہوئی کہ اس کے لیے معذرت خواہ بھی ہیں۔ نیو یارک اور نیو جرسی کے حالات بھی دیکھے ہوں گے آپ نے۔ یہ کہنا کہ بارش ہو اور پانی کہیں کھڑا نہ ہو، میرا خیال ہے یہ اب خیالی پلاؤ تو بنا سکتے ہیں۔
खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि लाहौर एक बार फिर पानी में डूबा हुआ है। वज़ीर आला ज़बरदस्ती शहरियों से जिंदाबाद के नारे लगवाने में मसरूफ़ हैं। शहरियों से ज़बरदस्ती जिंदाबाद के नारे लगवाने से बेहतर है कि ज़मीन में गिर कर शर्म से डूब जाएं। जबकि बैरिस्टर सैफ ने कहा कि जाली फॉर्म 47 के वज़ीर आला पर तनकीद करना भी अब जुर्म बन चुका है। ज़बरदस्ती नारे लगवाने के बजाय अपनी कारकर्दगी पर तवज्जो दें। ताफुन और बदबू के बायस लाहौर की सड़कों पर सांस लेना भी दुश्वार हो चुका है। सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शेख वकास अकरम की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं कि बानी पीटाई और इनकी अहलिया के साथ जेल में शदीद नारवा सलूक रवा रखा गया है। इन दोनों को इनके बुनियादी हुकूक से महरूम रखा गया है। बतौर साबिक वज़ीर आज़म भी जो इनको कैटेगरी मिलनी चाहिए बानी पीटाई ने वो भी नहीं मांगी, लेकिन एक आम कैदी वाले हुकूक तो दिए जाएं। अखबार, टीवी, कुतुब सब कुछ बानी पीटाई का बंद कर दिया गया है। डेथ सेल में रखा गया है। 22 घंटे जेल में रखा जाता है। दोस्तों और सियासी रुफ़क़ा से मुलाकातें बंद कर दी गई हैं। उनको उनके बुनियादी कैदियों के हकूक से महरूम रखा गया है। बीइंग द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो उनके जो हकूक जो है वो क्लेम कर सकते हैं, उन्होंने आज तक वो क्लेम नहीं किए। किताबें बंद की गई। खान साहब को अखबारात की एक्सेस जो है वो मैं दोबारा कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ, वो ख़त्म की गई है। कोई कैसे डेथ सेल में रखा गया है जहाँ 24 घंटे में से 22 घंटे तक जो है उन्हें बाहर नहीं निकालते। उनकी मुलाकातें उनके दोस्तों से बंद है, रुफ़क़ा से। एक आदमी जिस पे 200 से ज़ायद बोगस मुकदमा, तो उस आदमी को उसके वकला तक एक्सेस नहीं है। ख़वातीन की मखसूस नशिस्त पर ANP की शाहिदा वहीद कामयाब करार। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ख़वातीन की मखसूस नशिस्त के लिए अवामी नेशनल पार्टी की उम्मीदवार शाहिदा वहीद रुकने सूबाई असम्बली मुंतखब हो गईं। इस नशिस्त के लिए ANP और PTIP के दरमियान कुरानदाजी का अमल मुकम्मल किया गया। ANP के वफ़द की क़यादत निसार बाज़ जबकि PTIP के वफ़द की क़यादत अरबाब वसीम हयात ने की। तर्जुमान के मुताबिक दोनों जमातों के उम्मीदवारान भी इस मौके पर मौजूद थीं। दोनों उम्मीदवारों की कामयाबी या नाकामी के हवाले से बाकायदा एलामिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जल्द जारी किया जाएगा। चीनी की एक्स मिल कीमत आइंदा 3 माह में 165 से बढ़कर 171 रुपए फ़ी किलो पर इत्तेफाक हो गया है। जबकि चीनी की एक्स मिल कीमत अगले 3 माह तक हर माह 2 रुपए फ़ी किलो बढ़ाने का फैसला किया गया है। चीनी की एक्स मिल कीमत 165 रुपए फ़ी किलो एक माह के लिए मुकर्रर की गई है। हुकूमत और पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन के दरमियान मुआहदा तय पा गया। चीनी की एक्स मिल कीमत 15 जुलाई 2025 से 165 रुपए फ़ी किलो मुकर्रर की गई। चीनी की एक्स मिल कीमत 15 अगस्त 2025 से 167 रुपए फ़ी किलो पर इत्तेफाक। चीनी की एक्स मिल कीमत 15 सितंबर 2025 से 169 रुपए फ़ी किलो हो गई। चीनी की मिल कीमत 15 अक्टूबर 2025 से 171 रुपए फ़ी किलो करने पर इत्तेफाक किया गया है। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन के सैकड़ों मुलाजमीन ने इस्लामाबाद हेडक्वार्टर्स के बाहर एहतजाज किया। मुलाजमीन ने यूटिलिटी स्टोर्स की मुमकिना बंदिश के खिलाफ 21 जुलाई से पार्लियामेंट हाउस के सामने गैर मुय्यना मुद्दत तक धरने का ऐलान किया है। मुकर्रीन का कहना है कि स्टोर्स की बंदिश गैर कानूनी और अवामी मफाद के खिलाफ है, जिससे 12,000 मुलाजमीन बेरोजगार और 25 करोड़ आवाम सस्ती अशिया से महरूम हो जाएंगी। उन्होंने मुतालबा किया कि करप्ट अफराद के खिलाफ कार्रवाई की जाए, ना कि पूरे इदारे को बंद किया जाए। कावर मानिका के बेटे मूसा मानिका के खिलाफ पाकपतन में इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। DPO पाकपतन का कहना है कि मुलजिम मूसा मानिका को गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक मुकदमा जख्मी नौजवान अली बहादुर के वालिद मंजूर अहमद की मुद्दत में दर्ज किया गया। बाप बेटा दोनों कावर मानिका के घर मुलाजिम हैं। जख्मी नौजवान अली बहादुर के वालिद ने FIR में इल्ज़ाम आयद किया है कि बेटे के हाथ बेड की चादर से लगे तो मुलजिम मूसा ने फायरिंग कर दी। पुलिस के मुताबिक मुलजिम मूसा मानिका पुलिस की हिरासत में है। मुलजिम मूसा मानिका का कहना है कि इसने काम में गफलत बरतने पर मुलाजिम को फायरिंग करके जख्मी किया। पुलिस का यह भी कहना है कि मूसा मानिका की फायरिंग से जख्मी होने वाले मुलाजिम की हालत खतरे से बाहर। पंजाब असेंबली में दाढ़ी के डिजाइन बनाने के खिलाफ करारदाद। पंजाब असेंबली में जमा करारदाद मुस्लिम लीग नून की MPA रुखसाना कौसर ने पंजाब असेंबली में जमा करवाई। मतन करारदाद में कहा गया है कि दाढ़ी मुबारक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। दाढ़ी पर किसी भी किस्म की डिज़ाइनिंग वगैरह करना सख्त गुनाह है। दाढ़ी और सुन्नत मुबारका की तौहीन है। जो लोग दाढ़ी पर डिज़ाइनिंग करते हैं वो लोग सुन्नत मुबारका का मजाक उड़ाते हैं और गुनाह के मुर्तकिब होते हैं। करारदाद में कहा गया कि वफाकी हुकूमत कानून साजी करके दाढ़ी मुबारका की डिज़ाइनिंग करने वालों और मुतल्लिका हज्जाम के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں ملتان کے اندرون شہر میں واقع مخدوش عمارتیں آج بھی شہریوں کے لیے خطرے کی علامت بنی ہوئی ہیں۔ حالیہ سروے میں خطرناک عمارتوں کی تعداد 285 ہو گئی۔ دیکھتے ہیں ملتان سے بیورو چیف اختر شیخ کی یہ رپورٹ۔ خستہ حال عمارتیں، روز ایک نیا حادثہ، عوام کی جان خطرے میں، لیکن حکومت خاموش تماشائی۔ گزشتہ 5 برس میں خستہ حال عمارتوں کے منہدم ہونے کے 300 سے زائد واقعات رپورٹ ہوئے۔ مختلف حادثات میں 53 افراد جاں بحق اور 740 سے زائد زخمی ہوئے۔ ملتان میں 2003 میں خطرناک عمارتوں کی نشاندہی کی گئی۔ 22 برس گزرنے کے باوجود خستہ حال عمارتوں کو مسمار کیا گیا، نہ ہی مکینوں کو متبادل جگہ فراہم کی گئی۔ اس منصوبے کے لیے 2007 میں حکومت نے 1 ارب روپے کا تخمینہ لگایا تھا، تاہم مطلوبہ فنڈز نہ ملنے کے باعث منصوبہ عملی شکل نہ اختیار کر سکا۔ میونسپل کارپوریشنز کے نوٹسز کے بعد 56 مالکان نے عمارتوں کو مرمت کرائی، جبکہ 8 انتہائی خستہ حال عمارتوں کو مسمار کیا گیا۔ ریسکیو 1122 کے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کا کہنا ہے کہ تنگ گلیوں کی وجہ سے حادثے کی صورت میں ریسکیو آپریشن بھی ایک چیلنج بن جاتا ہے۔ عمارت گرنے کے باعث راستہ بند ہو جاتا ہے۔ اور ریسکیو 1122 اس حوالے سے جو ہے نا وہ ویجیلنٹ بھی ہے، اور جب وہاں پہ کوئی ایمرجنسی ہوتی تو وہاں پہ ذرا وال سٹی ہے، کنجسٹڈ ایریا ہے، وہاں پہ ایکسیس کا بہت پرابلم ہوتا ہے ہمارے لیے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تمام حکومتی سروے اور دعوے جھوٹے ہیں، کوئی عملی کام نہیں ہوتا۔ کیونکہ یہ پہلے بھی سروے ہوتے رہے مگر عمل درآمد کبھی بھی نہیں ہوا۔ اگر عمل درآمد ہو جائے تو یہ مخدوش جو عمارتیں ہیں اس کے مکین جو ہیں وہ بچ جائیں گے، نہیں تو کراچی والا حادثہ خدا نہ خواستہ پھر دوبارہ نہ ہو۔ خطرناک عمارتوں کا بوجھ نہ صرف شہریوں کی جانوں پر ہے بلکہ ریسکیو اداروں کے لیے بھی ایک مسلسل آزمائش ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پنجاب حکومت اور متعلقہ ادارے فوری عملی اقدامات کریں تاکہ قیمتی جانیں بچائی جا سکیں۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ اختر شیخ، ABN نیوز، ملتان۔ غیر قانونی طریقے سے اٹلی جانے والے پاکستانیوں کی تعداد میں دوبارہ اضافہ۔ 2025 کے پہلے 6 ماہ میں 2600 پاکستانی اٹلی پہنچے۔ 2024 کے پہلے ماہ میں یہ تعداد 1000 تھی۔ غیر قانونی طریقے سے اٹلی جانے والے پاکستانیوں کی بڑی تعداد لیبیا کے راستے اٹلی پہنچی۔ ظفر ساہی خصوصی رپورٹ کر رہے ہیں 2024 اور 2025 میں پاکستانیوں کے اٹلی پہنچنے پر۔ غیر قانونی طریقے سے اٹلی جانے والے جو پاکستانی ہیں ان کی تعداد میں واضح اضافہ جو ہے وہ دیکھنے کو ملا ہے۔ ایک تازہ ترین رپورٹ کے مطابق اگر 2024 کے جو ہے پہلے 6 ماہ جو ان کا اگر ذکر کریں تو مختلف راستوں سے تقریباً 1000 کے قریب جو ہے پاکستانی جو غیر قانونی طریقے سے اٹلی پہنچے، لیکن 2025 میں یہ تعداد بڑھ کر کئی گنا جو ہے وہ زیادہ ہوگی۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق 2025 کے پہلے 6 ماہ میں تقریباً 2600 پاکستانی جو ہے وہ غیر قانونی طریقے سے جو ہے وہ اٹلی پہنچنے میں جو ہے وہ کامیاب ہوئے ہیں، اور اس میں 6 جو پاکستانی ہیں وہ ترکی کے ذریعے جو ہے وہ غیر قانونی طریقے سے جو ہے وہ اٹلی پہنچے، اور ایک پاکستانی جو ہے وہ تیونس کے راستے جو ہے وہ غیر قانونی طریقے سے جو اٹلی جو ہے وہ پہنچا ہے۔ پچھلے اگر چند ماہ دیکھیں تو اس میں ہماری حکومت کی طرف سے یہ بڑے دعوے سامنے آئے ہیں کہ ہم نے غیر قانونی طریقے سے مختلف ممالک جانے والے جو پاکستانی ہیں ان پر ہم نے بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے۔ ابھی جو تازہ ترین رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ تعداد جو کہ پہلے بڑی کم ہو کر رہ گئی تھی، اس میں ابھی پچھلے چند ماہ میں جو ہے وہ بہت بڑا اضافہ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا ہے۔ باقی جتنے بھی پاکستانی ہیں وہ لیبیا سے غیر قانونی طریقے سے جو ہے وہ اٹلی پہنچے، اور انہوں نے سمندری راستہ جو ہے وہ اس کو استعمال کیا اور اپنی جان کو جو ہے وہ خطرے میں ڈال کر وہ مختلف طریقوں سے مختلف کشتیوں کے ذریعے وہ اٹلی پہنچنے میں کامیاب ہوئے۔ ٹک ٹاکر رجب طیب بٹ کے گھر پر فائرنگ کا واقعہ تھانہ چونکہ حدود میں پیش آیا۔ 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ملزمان نے فائرنگ کی۔ فائرنگ کے بعد ملزمان موقع سے فرار ہو گئے۔ پولیس ذرائع کے مطابق فائرنگ کے وقت گھر میں کوئی شخص موجود نہیں تھا۔ پولیس نے CCTV فوٹیجز کی مدد سے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی کابل میں افغان وزیر اعظم ملا حسن اخوند سے ملاقات ہوئی ہے، جس میں دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ملاقات UAP ریلوے منصوبے کے معاہدے کی سائیڈ لائنز پر ہوئی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس کے علاوہ خطے میں امن، سلامتی، تجارت اور راہداری تعاون پر گفتگو ہوئی۔ ملاقات میں علاقائی روابط کے فروغ پر زور دیا گیا، جبکہ 19 اپریل 2025 کی ملاقات کے نکات کا اعادہ کیا گیا۔ ملاقات میں پاک افغان اعلیٰ سطحی رابطے جاری رکھنے اور دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ اسحاق ڈار نے افغان قیادت کو پاکستان کا پیغام پہنچایا۔